دادي بارا مشهوري دادي نانا علاقه حسابا دادي بارا كل دا كان الحمد لله تقريبا 50 से 60 और دير كونيرا من عبد المجيد كان ابي علاقه ساسول تلافي نانا علاقتي قصص دونو نن بنتن بلك نرا مسونو باو بيرا غاتان دونو बीमारी से मर्ज से ना बिनतन अल्हम्दुलिल्लाह दा का कल्लान दीर कुंगोनो दा तकरीबन फिर के आबादी मरेरा तो दा फरमास पंच तू माशाल्लाह दीर तोरे का अल्लाह ने शुक्र है दा कार कस कुंगो इन कस बिनतन के दा का कस से खुल्लस मसा कस से ना गुट्टस खरामस कस से बीमारी मस